दो कौड़ी की लड़की, तुम्हें यहाँ मैं बच्चे के लिए लेकर आई, लेकिन हर दूसरे दिन तुम्हारे पीरियड्स आए हुए होते हैं। आखिर कब मुझे तुम कोई खुशखबरी दोगी? फिरदौस बेगम की नफरत भरी धार पर वो कांप गई। कैसे उस जालिम औरत को बताती कि उसका मगरूर बेटा ज़ियान शाह उसकी तरफ देखता भी नहीं। साबका महबूबा की बेवफाई की वजह से वो हर लड़की से नफरत करता। मासूम जोया फिरदौस बेगम के ऑफिस में नौकरी कर रही थी, पर मजबूरी में लिए गए लोन ने उसे उनके बेटे से निकाह करने पर मजबूर कर दिया। फिर उस रात फिरदौस बेगम के खौफ की वजह से वो ज़ियान शाह के सामने कुर्बत की भीख मांगने लगी। कितनी बेशरम लड़की हो, इतनी आग है कि खुद मेरे ऊपर चढ़ने को तैयार हो। ज़ियान की हकारत भरी बात पर वो आंसू पी गई। फिर उस रात उसका चांदी जैसा बदन देखते वो खुद भी उसकी नाजुक गहराइयों में। मामा, मैं आपको कितनी दफ़ा कह चुका हूँ कि मैं अब शादी नहीं करूँगा, और फिर आखिर मेरी बात क्यों नहीं समझती है? वो गुस्से से बोला था। समझा करो, वो लड़की मेरे एहसान तले दबी है, तुम्हारी अच्छे से देखभाल किया करेगी। तुम्हें ऐसी लड़की चाहिए थी ना जो तुम्हें अच्छे तरीके से संभाले, उसकी देखभाल करे। तो ऐसी लड़की हमें मिल रही है। अब आखिर तुम्हारे साथ मसला क्या है? वो गुस्से से बोली थी। मैं शादी नहीं कर सकता, वो गुस्से से बोला था। ज़ियान, बस अब मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगी। वो लड़की कल घर पर आ रही है और खामोशी से निकाह के लिए तैयार हो जाना, वरना याद रखो कि तुमने अगर इस शादी से इनकार किया तो तुम अपनी माँ का मरा हुआ मुंह देखोगे। वो गुस्से से बोली थी और कमरे से निकल गई थी, जबकि वो पीछे से बेबसी की मूरत बने अपनी माँ को जाते हुए देख रहा था। वो जानता था कि अपनी माँ को इनकार करना किसी दीवार से सर टकराने के बराबर है, इसलिए उसने अपने हथियार डाल लिए थे और अपनी माँ के कहे के मुताबिक निकाह कर लिया था। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ था, उसकी नज़र सामने बैठी जोया पर पड़ी थी, जो खामोशी से बेड के कोने पे बैठी ज़मीन को घूर रही थी। वो सादा लिबास में थी। जैसे ही उसे कमरे का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई तो जोया फौरन उठकर खड़ी हुई थी। उसने आंखें पटपटाकर ज़ियान शाह को देखा था। तुमसे निकाह सिर्फ मैंने अपनी माँ की वजह से किया है। ऐसे रहना इस कमरे में जैसे तुम्हारा वजूद इस कमरे में है ही नहीं। वो बोला तो उससे जोर शोर से असबात में सर हिला दिया था। वो खामोशी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा। मेरे लिए कपड़े निकालो, उसने कहा तो वो अलमारी की तरफ बढ़ी और जाकर अलमारी खोलकर उसके लिए कपड़े देखने लगी थी। रात के हिसाब से उसने ट्राउज़र और शर्ट उसके लिए निकाल कर बेड पर रख दी थी। कपड़े ला कर दो मुझे, वो हल्का सा वॉशरूम का दरवाज़ा खोल कर बोला था। वो खामोशी से कपड़े उठाकर उसकी तरफ बढ़ी और उसके हाथ से कपड़े दे दिए। उसने कपड़े लिए और थोड़ी देर बाद कपड़े चेंज करके वापस कमरे में आया था और आकर बेड पर लेट गया। अब तुम यूं ही इस तरीके से खड़ी रहोगी? वो जोया को सर झुकाकर कमरे में खड़ा देखकर दांत पीस कर बोला था। जोया ने नफी में सर हिलाया। तो आकर लेट जाओ, उसने बेड की दूसरी तरफ इशारा किया तो जोया ने हैरत से आंखें फैलाई थी। क्या मैं यहाँ? जोया ने पूछा तो ज़ियान शाह ने उसे घूरी से नवाजा। तो तुम्हारे लिए अलग से बेड लगवाऊं यहाँ पर? वो गुस्से से बोला था। तो वो फौरन बेड की इस तरफ बढ़ी जिस तरफ उसने लेटने का इशारा किया था। जाकर बेड पर लेट गई थी। बेड पर लेटते ही उसका पूरा जिस्म खौफ से कांप रहा था, जबकि वह इसके कांपते जिस्म को अच्छे तरीके से महसूस कर सकता था, लेकिन फिर भी उसको नज़रअंदाज करके सोने की कोशिश करने लगा था। थोड़ी देर में वो नींद की वादियों में उतर गया था, जबकि साथ खड़ी जोया मुसलसल उसके चेहरे को घूर रही थी। वो कैसा मासूम बच्चा लग रहा था, लेकिन जागते हुए वो किसी जल्लाद से कम ना लगता था। जल्लाद कहीं का। वो बड़बड़ाई थी और खामोशी से सोने की कोशिश करने लगी। सुबह का सूरज तलू हुआ तो अंगड़ाई लेकर उठी थी। उसने मुस्कुराकर अपने बराबर में खाली जगह को देखा। वहां पर ज़ियान शाह नहीं था। शायद वो ऑफिस के लिए जा चुका था। वो उठी, फ्रेश हुई और फ्रेश होकर कमरे से बाहर निकली तो उसका सामना फिरदौस बेगम से हुआ था, जो कि कहर भरी नजरों से उसे देख रही थी। क्या तुम्हें जरा सा भी होश है लड़की कि तुम्हारा शोहर यहाँ से जा चुका है? लेकिन नहीं, तुम तो बस सोने में पूरी हो। कल से अगर तुम ज़ियान के उठने से पहले ना उठी तो याद रखो, अच्छे तरीके से मैं सबक सिखाऊंगी तुम्हें। लोन लेने का पता था, लेकिन उसे अदा करने का नहीं। अगर तुमने सही तरीके से वो काम ना किए जो एक बीवी करती है तो याद रखना, तुमसे सारा लोन सूद समेत वापस लूंगी। वो गुस्से से धमकाती हुई पलटी थी और अपने कमरे में चली गई थी, जबकि पीछे वो मुंह बसोर कर रह गई थी।
बीबी जी आ जाए, नाश्ता कर ले, मुलाजमा ने कहा तो वो डाइनिंग एरिया की तरफ बढ़ी थी। क्या ये इसी तरीके से बात करती है? वो मुलाजमा के पास ठहर गई थी। बस कभी कभी गुस्सा कर जाती है। अपने बेटे के मामले में थोड़ा एहसास है। आप इन्हें अगर समझने की कोशिश करेंगी ना तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, मुलाजमा ने कहा तो वो पुरसोच निगाहों से नाश्ते की ट्रे को देखती अस्मात में सर हिला गई थी। नाश्ता कर लेने के बाद वो वापस अपने कमरे में गई थी। काम तो यहाँ कोई ख़ास करने वाला था ही नहीं, इसलिए उसे सोचा कि क्यों ना कमरे में रहकर ही वो अपना टाइम पास करे। इसलिए वो अपना मोबाइल निकाल कर बैठ गई थी और खामोशी से मोबाइल चलाने लगी। सुबह से रात हो गई थी, इसलिए दोपहर का खाना खाया था और वापस न कमरे से बाहर निकली थी। जैसे कमरे का दरवाज़ा खुला था वो फौरन खड़ी हुई थी। तुम इस तरीके से क्यों खड़ी हो? जैसे किसी ने मेरी चौकीदारी के लिए तुम्हें यहाँ भेजा, वो नागवारी से बोला। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, मैं बस एहतराम में। वो सर झुका गई। तुम्हें मेरे एहतराम में खड़े होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। कितना एहतराम तुम मेरा दिल से करती हो मैं ये अच्छे तरीके से जानता हूँ। वो एक एक लफ्ज़ को चबा कर बोला, जबकि उसने हैरत से ज़ियान शाह को देखा था। आखिर उसे इस बात के साथ मसला क्या था? वो इस तरीके से बात क्यों कर रहा था? अगर शादी के लिए तैयार ना था तो अपनी माँ को मना कर देता। शादी क्यों की थी? वो मुंह बसोड़ते अलमारी की तरफ बढ़ी, उसके लिए कपड़े निकाले और लाकर बेड पर रख दिए और कमरे से बाहर चली गई। ज़ियान शाह भी उस पर नज़रअंदाज करता जाकर वॉशरूम में बंद हुआ था। थोड़ी देर बाद जब वो फ्रेश होकर वापस बाहर आया तो उसके लिए खाना ले आई थी। अंदर मेरे लिए कमरे में खाना लाने की जहमत करने की जरूरत नहीं है, आइंदा ये जहमत न करना मेरे लिए, वो गुस्से से बोला था और जाकर खामोशी से बैठकर खाना खाने लगा। खाना खा लेने के बाद जैसे उठा तो जोया ने आगे बढ़कर बर्तन उठाने चाहे थे, लेकिन उसने फौरन वो बर्तन उठा लिया। 2 दिन की ये जिम्मेदारी करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। 2 दिन ये सब कुछ करके फिर भाग जाओगी। मुझे तो वैसे ही नफरत औरत जात से, ऊपर से ये तुम्हारा वजूद मुझे तैश दिलाता है, वो गुस्से से कहता वो बर्तन लेकर कमरे से बाहर निकल गया था, जबकि वो इसे जाते हुए हैरत से देख रही थी। आखिर उसने ये क्यों कहा था कि वो भाग जाएगी? वो लापरवाही से कंधे अचका कर जाकर लेट गई, जबकि उसे भूख लगी थी। फिर दोस्त बेगम ने उसे कहा था कि वो ज़ियान के साथ खाना खाए, लेकिन उसमें हिम्मत नहीं थी, इसलिए उसने भूखा सो जाना मुनासिब समझा। उसने सोचा था कि बर्तन रखने जाएगी तो खा लेगी, लेकिन बर्तन तो वो खुद ही रख के आया था। जैसे वो कमरे में आया तो वो अपनी जगह पर लेट चुकी थी। ज़ियान भी आकर खामोशी से लेट गया। फिर वो आधी रात तक ज़ियान शाह को तकती रही। सोता हुआ जितना मासूम लगता था उतना ही जागते हुए जलाद लगा करता था। शायद तुम सोते रहा करो और तुम्हें मैं ऐसे ही देखती रहूं, वो मुंह बसोर कर बोली थी और सोने की कोशिश करने लगी। एक नया दिन चढ़ा था, आज फिर वो जा चुका था। जोया को अपनी शामत आती महसूस हुई थी। वो फौरन फिर फ्रेश होकर कमरे से बाहर निकली तो फिर दोस्त बेगम डाइनिंग टेबल पर बैठी थी और ज़ियान उनके सामने बैठा हुआ था। उसने सुकून का सांस लिया और फौरन जाकर कुर्सी खींचकर ज़ियान के साथ ही बैठी थी। उठो यहाँ से, ज़ियान शाह गुस्से से बोला था। तो जोया ने हैरत से पहले शाह को देखा और फिर दोस्त बेगम को देखा। नहीं उठेगी वो यहाँ से, फिर दोस्त बेगम ने कहा। ज़ियान ने गुस्से से अपनी मुठ्ठियाँ खींच ली थी। माँ, अगर आप अच्छे तरीके से जानती हैं कि मुझे ये सब कुछ बिल्कुल पसंद नहीं, शाह ने कहा। तो फिर दोस्त बेगम ने इस बात में सर हिला दिया था। ठीक है, तुम्हें अगर पसंद नहीं तो मैं यहाँ से उठ जाती हूँ, मैं अभी तक तुम्हारे बराबर में बैठी हूँ। वो अपनी कुर्सी पीछे करके उठने लगी तो ज़ियान ने फौरन अपनी माँ का हाथ थाम लिया था। नहीं मम्मा, आप बैठे, मुझे कोई एतराज़ नहीं, वो फौरन बोला था। फिर दोस्त बेगम के चेहरे पर मायने खेज मुस्कुराहट आई थी। उन्होंने खाने का बाउल ज़ियान शाह के सामने कर दिया था। खाना डाल कर दो उसे। फिर दोस्त बेगम के कहने पर वो खामोशी से जोया के लिए खाना डालने लगा। जोया ने नाश्ता किया और फिर ज़ियान ने नाश्ता कर लिया तो वो खड़ा हुआ था। अच्छा माँ, मुझे इजाज़त दे, उसने कहकर अपनी माँ की पेशानी पर बोसा दिया। जाने लगा तो फिर दोस्त बेगम ने अपना गला खंखारा था। वो पलटा और आकर वापस जोया की पेशानी पर बोसा दिया, जबकि जोया साकित बैठी थी। उसका दिल मानो पसलियों का जाड़ तोड़कर बाहर आने को था। अचानक इस हरकत पर वो चौंकी थी। ज़ियान बाहर की तरफ बढ़ा। फिर दोस्त बेगम ने गुस्से से जोया को देखा, तो जबकि जोया को समझ में नहीं था आया था कि वो आखिर इसे क्यों देख रही है। जब शोहर घर से बाहर जा रहा हो तो बीवी को चाहिए कि वो इसके साथ चलकर घर के दरवाजे तक जाए। उठो, वो गुस्से से बोली तो वो फौरन उठी थी और ज़ियान के पीछे चली गई।
اور زیان کے پیچھے پیچھے چلتی گھر کے دروازے تک آئی تھی۔ وہ گھر کے دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ جب تک زیان اس کی نظروں سے اوجھل نہ ہو گیا تھا تو وہ یوں ہی دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑی اسے دیکھتی رہی تھی۔ جب زیان وہاں سے چلا گیا تو وہ واپس پلٹی تھی اور آ کر فردوس کی بیگم کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ تمہیں ہر ایک چیز سکھانی پڑے گی۔ فردوس بیگم کا غصہ اس پر پھٹ پڑا تھا۔ جب صبح وہ اٹھے، اس کے اٹھنے سے پہلے تمہیں چاہیے کہ تم اس کے لیے ناشتہ بناؤ۔ جب وہ آفس کے لیے جا رہا ہو تو اس کو دروازے تک تم چھوڑ کر آؤ۔ اس کی ہر ایک کام کو تم اپنے ہاتھوں سے کرو تاکہ اسے تمہاری عادت ہو جائے۔ زویا نے زور و شور سے اس بات میں سر ہلایا اور اس کے بعد ملازمہ کے ساتھ مل کر چند گھر کے کام لپٹائے تھے اور دوپہر کا کھانا بھی اس نے بنایا۔ کھانا بنا لینے کے بعد اس نے کمرے کا رخ کیا تو گھر میں زیان نظر آیا۔ سنو مجھے تم وہ فائل۔ ابھی وہ بول نہیں رہا تھا کہ وہ خاموش ہو گیا اور فوراً اپنے کمرے کی طرف خود ہی بڑھ گیا تھا۔ کمرے سے نکلتی فردوس بیگم دیکھ چکی تھی کہ زیان کچھ کہتا کہتا خاموش ہوا ہے۔ انہوں نے زویا کو اشارہ کیا وہ اس کے ساتھ ہی جائے۔ اس کے پیچھے گئی تھی اور اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے بتا دینا کہ آپ کو کون سی فائل چاہیے ہوتی ہے، کون سی فائل میں کیا ہے تاکہ میں آپ کی ہیلپ کر سکوں۔ زیان نے سر ہلا دیا تھا اور وہاں رکھی ہر ایک فائل کا اسے بتا دیا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی اور پھر مسکرا کر سر ہلا رہی تھی۔ اسے ساری فائلوں کی معلومات دینے کے بعد دونوں کمرے سے باہر نکلے تھے۔ فردوس بیگم ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھی ان دونوں کا انتظار کرتی ہے کہ زیان جب گھر سے باہر جانے لگا تو فردوس بیگم نے اسے پکارا تھا۔ کہنے لگی زیان اگر گھر آ ہی گئے ہو تو ہمارے ساتھ کھانا بھی کھا لو۔ وہ پہلے منع کرنے والا تھا لیکن پھر اپنی ماں کا چہرہ دیکھ کر ان کی طرف بڑھا اور ان کے پاس بیٹھ کر کھانا کھانے لگا۔ کھانا کھانے کے بعد وہ اٹھا تو زویا بھی فوراً سے اٹھی تھی لیکن ان کے ساتھ ہی دروازے تک گئی۔ تمہیں یہ فارمیلٹی کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ میری پہلی بیوی نے بھی یہ ساری حرکتیں کی ہیں لیکن اس کے باوجود وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کا کہنا تھا کہ مجھے وقت صحیح نہیں ملتا، حالانکہ میں نے اسے 4 سال چاہا تھا اور وہ 1 مہینہ ہی میری دسترس میں آ کر مجھ سے دور چلی گئی۔ وہ بولا تو اس نے آنکھیں پٹ پٹا کر اسے دیکھا تھا۔ کیا وہ کسی کو پسند کرتا تھا؟ اسے شدید حیرت ہوئی تھی کہ ایسا انسان بھی کسی کو پسند کر سکتا ہے۔ تمہیں میرے ساتھ یہ ساری فارمیلٹیز کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، وہ کہہ کر اپنی گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا تھا جبکہ زویا ہمدردی پر نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تبھی تو وہ اپنا اتنا پتھر دل انسان تھا، تبھی تو اپنے چہرے پر اتنی سنجیدگی سجائے رکھتا تھا۔ 4 سال چاہنے کے بعد ایک چیز ہے کہ انسان اگر اسے مل رہا ہے تو اس کے بعد وہ واپس اسے چھوڑ کر چلا جائے گا۔ یہ کہہ کر دھتکار دے کے وہ اسے محبت نہیں کرتا۔ یہ تکلیف دہ تھا۔ جس چیز کو اتنا چاہا جائے اسی چیز کو اپنی نظروں سے دور ہوتے دیکھنا بے حد تکلیف دیتا۔ زویا واپس پلٹی آ کر فردوس بیگم کے سامنے بیٹھی تھی۔ لڑکی میں تمہیں گھر میں سے اس لیے لے کر نہیں آئی کہ تم میرے بیٹے کا دل بہلاؤ، تمہیں میں یہاں اولاد کے لیے لے کر آئی ہوں۔ مجھے اپنے بیٹے کی اولاد دیکھنی ہے۔ پہلے والی لڑکی تو لا کر میں نے غلطی کی تھی، وہ میرے بیٹے کو نہ ہی اہمیت اور وقت دیتی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کے کہنے پر ایک دفعہ غلطی کر لی ہے تو اس کی پسند کو لے آئی تھی، لیکن تمہیں میں صرف اور صرف اس لیے لے کر آئی ہوں کہ مجھے اس گھر میں بچوں کی کلکاریاں چاہیے۔ اس نے اپنے لب بھیجے اور اپنی سوچوں میں گھری ہوئی تھی۔ دن معمول کے مطابق گزرنے لگے تھے۔ وہ فردوس بیگم کے کہنے پر زیان کے ہر کام کو خود کیا کرتی رہی اور جب زیان گھر سے باہر نکلتا تھا اسے چھوڑنے کے لیے گھر کے دروازے تک آیا کرتی تھی۔ زیان کے منع کرنے کے باوجود وہ اس کی ہر چیز کا خیال رکھتی تھی۔ جب اس کی ساس پوچھتی کہ وہ دونوں قریب آئے یا نہیں، وہ ہمیشہ ایک ہی بہانہ داغتی کہ مجھے پیریڈز آئے ہوئے ہیں۔ آج وہ اس کے کپڑے پریس کر رہی تھی کہ کمرے میں فردوس بیگم آئی اور سیدھا اس کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ 2 کوڑی کی لڑکی، تمہیں یہاں میں بچے کے لیے لے کر آئی ہوں لیکن ہر دوسرے دن تمہارے پیریڈز آئے ہوئے ہوتے ہیں۔ آخر کب مجھے تم خوشخبری دو گی؟ فردوس بیگم نفرت بھری دھاڑ پر وہ کانپ گئی۔ کیسے اس ظالم عورت کو بتاتی کہ اس کا مغرور بیٹا زیان شاہ اس کی طرف دیکھتا بھی نہیں۔ سابقہ محبوبہ کی بے وفائی کی وجہ سے وہ ہر لڑکی سے نفرت کرتا۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ فردوس بیگم نہ جانے کیا کہتی اسے وہاں سے چلی گئی تھی۔ رات کا وقت ہوا تو وہ کمرے میں آیا تھا۔ وہ جیسے کمرے میں داخل ہوا تو ہمیشہ کی طرح اس کے لیے کھانا کمرے میں لے آئی تھی۔ تم نے کھانا کھا لیا؟ آج جتنے دنوں میں پہلی دفعہ اس نے اس سے پوچھا تھا۔ میم نے کہا تھا آپ کے کھانے کے بعد کھاؤں۔ کیا تم روز میرا کھانے کے بعد کھانا کھاتی ہو؟ زویا نے نفی میں سر ہلایا۔ ہمیشہ برتن رکھنے کے لیے آپ چلے جاتے ہیں تو اس لیے میں خاموش سو جاتی ہوں، کھانا نہیں کھاتی۔
زویا کے کہنے پر اس کی پیشانی پر بل نمایاں ہوئے تھے۔ تم پاگل ہو؟ تم مجھے بتا بھی تو سکتی تھی کہ ماما نے ایسا کچھ کہا ہوا ہے۔ آئندہ میرا انتظار نہیں کرنا، کھانا کھا لینا، بیٹھو میرے ساتھ کھانا کھاؤ، اس نے کہا تو زویا نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ کیا میں آپ کے ساتھ؟ اس نے حیرت سے پوچھا تو اس نے اپنی نظر اٹھا کر غصے سے اسے گھورا تو زویا خاموشی سے اس کے ساتھ بیٹھی تھی اور کھانا کھانے لگی تھی۔ کھانا کھا لینے کے بعد وہ برتن لا کر کمرے سے باہر نکلا۔ کچن میں برتن رکھ کر وہ واپس کمرے میں آیا تو وہ پریشان سی کمرے میں ٹہل رہی تھی۔ کیا ہوا؟ اس نے پوچھا تو زویا فوراً اس کی طرف بڑھی۔ دیکھیں خدارا، مجھے آپ اپنی بیوی والے حقوق دے دے، وہ منت بھرے لہجے میں بولی تھی، جبکہ اس نے حیرت سے زویا کو دیکھا تھا۔ کتنی بے شرم لڑکی ہو، اتنی آگ ہے کہ خود میرے اوپر چڑھنے کو تیار ہو۔ زویا کی حقارت بھری بات پر وہ آنسو پی گئی۔ پھر اچانک اس کی نظر اس کے بدن پر پڑی۔ اس کا چاندی جیسا بدن دیکھتے وہ خود بھی اس کی نازک گہرائیوں میں کھو گیا تھا۔ وہ اسے بیڈ پر دھکیلتا خود اس پر سایہ فگن ہوا اور شدت سے اس کے جسم کی گہرائیوں کو محسوس کرنے لگا، جبکہ وہ اس کی قربت پا کر جی جان سے تڑپی تھی۔ زویا جب صبح بیدار ہوئی اور اس کی نگاہ آئینے میں پڑی تو اس کی گردن پر موجود پچھلی رات کے وہ گہرے نشان صاف دکھائی دے رہے تھے جو زیان کی قربت اور غصے کی داستان بیان کر رہے تھے۔ وہ مسکرائے، کمرے میں وہ اکیلی تھی، مطلب وہ جا چکا تھا۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور فردوس بیگم اندر داخل ہوئی۔ ان کی نظریں جیسے زویا کی گردن پر ان نشانات پر پڑی تو ان کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ انہوں نے کہا کہ شکر ہے کہ آخرکار اس مغرور لڑکے نے تمہیں اپنا لیا ہے، اب وہ پوری طرح تمہاری زد میں آ چکا ہے۔ ان نشانات سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ تمہارا خامند اب تمہارے رنگ میں رنگ چکا ہے۔ اب تمہیں سکون سے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ وہی دن تھا جس کا میں اتنے عرصے سے انتظار کر رہی تھی کہ کوئی تو اس کے دل پر قبضہ کرے۔ وہ کہہ کر کمرے سے چلی گئی، جبکہ وہ اٹھی اور فریش ہو کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اس کی ساس کی خوشی دیکھنے والی تھی۔ وہ تو بے حد خوش تھی کہ اب کم از کم ان کے گھر میں بچے تو آئیں گے، لیکن ان کی خوشی زیادہ دیر کی نہ تھی۔ چھٹی کا دن تھا، دوپہر کا وقت تھا جب گھر کا بڑا دروازہ کھولا تو اندر داخل ہونے والی کوئی اور نہیں بلکہ زیان کی پہلی بیوی تھی، جو مہینہ بھر پہلے اسے چھوڑ کر جا چکی تھی اور اب اچانک واپس لوٹ آئی تھی۔ اس کے چہرے پر شیطانی چالاکی اور منافقت کے واضح آثار تھے۔ اس نے ڈرائنگ ہال میں قدم رکھتے ہی شور مچانا شروع کر دیا اور زویا کو وہاں موجود دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا۔ وہ چیختے ہوئے بولی کہ تم اس اجنبی لڑکی کو یہاں کیسے لے آئے ہو زیان، اور یہ سب کیا تماشا ہے؟ میں نے تو خود اس گھر کو چھوڑا تھا، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ تم میری جگہ کسی اور کو دے دو گے۔ یہ سب سن کر زیان بھی اپنے کمرے سے باہر نکل آیا اور سخت غصے میں اس نے اپنی سابقہ بیوی کو دیکھا اور سرد لہجے میں کہا کہ تمہیں یہاں واپس آنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تم خود اپنی مرضی سے مجھے چھوڑ کر گئی تھی، اس لیے اب اس ڈرامے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مگر وہ عورت وہاں سے ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھی، بلکہ الٹا رو کر اور زیادہ شور مچانے لگی۔ اس نے ڈرائنگ ہال میں ہنگامہ کھڑا کر دیا اور رونے کا ناٹک کرتے ہوئے بولی کہ میرے اوپر جان لیوا حملہ ہوا ہے اور میں اس حالت میں کہیں نہیں بھاگ سکتی۔ میری جان کو شدید خطرہ ہے، اگر تم نے مجھے یہاں پناہ نہ دی تو کوئی مجھے مار ڈالے گا۔ اس کی اس ڈرامے بازی کو دیکھ کر زیان پریشان ہو گیا، کیونکہ گہرے دل کے کسی کونے میں وہ اب بھی اس سے کچھ پرانے تعلقات کا پاس رکھتا تھا اور وہ اس کی جان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ اسی مجبوری کے تحت زیان کو نہ چاہتے ہوئے بھی اسے عارضی طور پر اسی گھر میں پناہ دینے کے لیے ہاں کرنی پڑی تاکہ کوئی انہونی نہ ہو جائے۔ مگر اس کا یہ فیصلہ زویا کے لیے بجلی بن کر گرا۔ زویا کے تن بدن میں آگ لگ گئی اور وہی ڈرائنگ ہال میں زیان کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ زویا اور زیان کے درمیان شدید اور تلخ بحث شروع ہو گئی۔ زویا غصے سے کانپتے ہوئے بولی کہ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ جو عورت آپ کو ٹھکرا کر چلی گئی تھی، جو آپ کے ساتھ مخلص نہیں تھی، آپ اسے دوبارہ اپنے ہی گھر میں پناہ دے رہے ہیں۔ کیا آپ کو ذرا سا بھی احساس نہیں ہے کہ اس کے یہاں رہنے سے میرے وجود کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ آپ اس کو یہاں کیسے رکھ سکتے ہیں؟ زیان نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھیج لی اور زویا کو دبانے والے لہجے میں سمجھانے کی کوشش کی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے جیسا تم سوچ رہی ہو۔ وہ صرف مجبوری کے تحت یہاں ہے اور میں اس کی جان کے خطرے کی وجہ سے اسے انکار نہیں کر سکتا۔ مگر زویا اس بات پر بضد ہو گئی اور کہنے لگی کہ اگر آپ اس کو اتنی اہمیت دے رہے ہیں اور اسے یہاں رکھنا چاہتے ہیں تو پھر مجھ سے یہ توقع بالکل مت رکھیے گا کہ میں اس گھر میں ایک لمحہ بھی سکون سے رہ سکوں گی۔ دونوں کے درمیان الفاظ کے تیر چلنے لگے اور ماحول انتہائی کشیدہ ہو گیا۔
फिरदौस बेगम जो ये सारा तमाशा ऊपर खड़े होकर देख रही थी, जियान गुस्से से बोला, खामोशी से अपने कमरे में जाओ और इस मामले में बिल्कुल भी दखल अंदाजी मत करो। जियान जो पहले ही अंदर से टूटा हुआ था, उसने मजीद बहस से बचने के लिए अपनी साबका बीवी को गेस्ट रूम में शिफ्ट करने का हुक्म दे दिया और जोया को सख्ती से मना किया कि उस मामले में कोई बात नहीं करेगी। जोया बेबसी के आंसू पीती हुई गुस्से से भरी हुई पलटी और सीधा अपने कमरे की तरफ चली गई। उसके दिल में इंतकाम और दुख की एक आग भड़क रही थी कि आखिर जियान ने उसके साथ ऐसा सलूक क्यों किया। इस दिन के बाद से उस घर का माहौल मुकम्मल तौर पर बदल गया और इन दोनों के दरमियान रोजाना की बुनियाद पर लड़ाइयाँ और बहसें होने लगी। जोया का दिल जियान के इस रवैये की वजह से हर लम्हा टूटता था और वो सारा दिन उसी कुरब में मुब्तला रहती कि उसकी शादी का ये रिश्ता किस इम्तिहान से गुजर रहा है। फिरदौस बेगम इस सारी सूरत हाल को बड़ी गहरी नज़रों से नोट कर रही थी। वो देख रही थी कि किस तरह वो पुरानी बीवी आहिस्ता आहिस्ता दोबारा इस घर में अपनी जड़ें मजबूत कर रही है और जोया और जियान के ताल्लुकात में दरारें पड़ रही हैं। एक दिन जब घर में ज़रा सुकून था तो फिरदौस बेगम ने मौका पाकर जोया को अकेले में बुलवाया और इसे सख्ती से समझाते हुए कहा कि देखो जोया, मैंने तुम्हें इस घर में इसलिए नहीं लाया था कि तुम अपने शोहर के घर में रोज़ का तमाशा खड़ा करो और उसकी पुरानी बीवी को अपने और जियान के दरमियान आने दो। अगर तुमने अपने घर को बचाना है और इस औरत को इस घर से हमेशा के लिए दूर करना है तो तुम्हें अपने शोहर पर पूरी तवज्जो देनी होगी। तुम्हें उसकी हर बात माननी होगी और उसका दिल इस तरह जीतना होगा कि वो इस पुरानी औरत को भूल कर भी याद ना करे। फिरदौस बेगम ने उसे वाज़ेह अल्फाज में तनबिया की कि अगर तुमने होश के नाखुन ना लिए और इस लड़ाई झगड़े को बंद ना किया तो तुम खुद अपने हाथों से अपने घर को बर्बाद कर बैठोगी। जोया ने उनकी सारी बातें खामोशी से सुनी और उसके दिल में एक अज़म सा जाग उठा कि वो अब उस पुरानी बीवी को अपने शोहर पर हावी नहीं होने देगी और किसी भी कीमत पर अपने इस रिश्ते को बचा कर दिखाएगी। जबकि दूसरी तरफ जियान भी सब कुछ महसूस कर रहा था, मगर उसके अंदर की उलझनें उसे किसी और ही सिमत में धकेल रही थी। घर का ये माहौल अब एक बारूद के ढेर की तरह बन चुका था, जहाँ किसी भी वक्त एक बड़ा धमाका हो सकता था। वह इस कश्मकश में हर गुजरता दिन जोया के लिए किसी सजा से कम नहीं साबित हो रहा था, मगर इसने हार ना मानने का फैसला कर लिया था और वो जानती थी कि उसे हर हाल में अपने हक के लिए लड़ना ही होगा, चाहे उसके रास्ते में कितनी ही रुकावटें क्यों ना हायल हो जाए। दोपहर का वक्त था जब सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था, लेकिन घर के अंदर का माहौल बाहर की धूप से भी ज्यादा तप रहा था। जियान की साहबका बीवी जो वारजी तौर पर उसी घर में मुकीम थी, वो अपने अंदर ही अंदर एक खतरनाक और मकार चाल चलने की तैयारी कर रही थी। वो अच्छी तरह जानती थी कि जोया और जियान के दरमियान ताल्लुकात पहले ही बहुत ज़्यादा कशीदा है और ज़रा सा इशारा उनके इस नाजुक रिश्ते को पल भर में राख कर सकता है। उसी मकरूह मकसद के तहत उसने एक ऐसी चाल चली जिसका जोया और जियान दोनों को गुमान तक नहीं था। वो दोपहर का वक्त था जब वो चुपके से अपने कमरे से निकली और इसने कुछ ऐसी हरकतें की जिससे ये जाहिर हो सके कि जैसे उसकी जान को कोई शदीद खतरा लाहक है और कोई नामालूम शख्स उसके आसपास मौजूद है। उसकी इस चालाकी का नतीजा ये निकला कि घर में एक बार फिर से तूफान बरपा हो गया और जोया और जियान के दरमियान एक और ख़तरनाक लड़ाई का आगाज़ हो गया। जियान जो इस वक्त अपने किसी काम में मसरूफ़ था, जब उसने उस औरत का शोर सुना तो वो फ़ौरन गुस्से से भरकर बाहर निकला और जोया पर ही बरस पड़ा, क्योंकि उसे लगा कि शायद जोया की वजह से ये सब हो रहा है। जियान का ये गुस्सा बेहद शदीद था। वो बगैर सोचे समझे जोया को इस बात का जिम्मेदार ठहराने लगा कि तुम ही हो जो इस घर का सुकून बर्बाद करना चाहती हो और हर वक्त साजिशें करती रहती हो। जोया के लिए ये सब कुछ नाकाबिले बर्दाश्त था। वो जानती थी इस बार इसका कोई कसूर नहीं था, लेकिन उसके बावजूद उसका शोहर उसी को कसूरवार ठहरा रहा था। दोनों के दरमियान अल्फाज की एक ऐसी जंग छिड़ी जो माहौल को और ज़्यादा जहरीला कर गई। फिरदौस बेगम जो लाउंज के करीब ही मौजूद थी, वो इस तमाम सूरत हाल को बड़ी गहरी नज़रों से नोट कर रही थी। उन्होंने देख लिया कि किस तरह उसकी साहबका बीवी की एक छोटी सी चाल ने जोया और जियान को एक बार फिर आमने सामने ला खड़ा किया और उनके दरमियान नफरत की दीवार को मजीद ऊंचा कर दिया है। फिरदौस बेगम के दिल में इस बात का शदीद एहसास होने लगा कि ये साहबका बीवी इस घर के लिए एक जहरे कातिल बन चुकी है, जो जानबूझकर रोजाना नए तमाशे खड़े करती है
ताकि उनके बेटे का घर कभी आबाद न हो सके। उस हंगामे और शोर शराबे के दरमियान वो साबका बीवी ड्रामाई अंदाज में चिल्लाती हुई जोया और जियान के सामने आई और रोने का नाटक करते हुए बोलने लगी कि मेरे ऊपर हमला हुआ है और कोई शख्स मेरे कमरे में मौजूद था, मुझे शदीद खतरा है, मेरी जान बचाओ। उसकी इस बात को सुनकर जियान फौरन उसके साथ उसके कमरे की तरफ लपका ताकि वो जाकर खुद अपनी आंखों से चेक करे कि आखिर वहाँ कौन है और क्या वाकई कोई खतरा मौजूद है भी या नहीं। जियान जब उसके कमरे में पहुंचा और उसके हर कोने का जायजा लिया तो इसे वहाँ कोई भी नजर आया। कमरा बिल्कुल खाली था और वहाँ ऐसा कोई भी शख्स मौजूद नहीं था जिसका वो दावा कर रही थी। ये सब देखकर ये बात वाज़िह हो गई थी कि वो औरत सिर्फ और सिर्फ झूठ बोल रही थी और एक घटिया ड्रामा रचा रही थी ताकि सबकी तवज्जो अपनी तरफ खींच सके। लेकिन उसके बावजूद जब वो जियान वापस लौटा तो जोया का गुस्सा और उसकी हैरत अरूज पर थी। जोया को इस बात पर शदीद गुस्सा था कि जियान इस मकार औरत की हर बात पर एतबार क्यों कर रहा है और इस झूठे तमाशे का हिस्सा क्यों बन रहा है। जैसे जियान वापस कमरे में दाखिल हुआ, जोया फौरन उसके सामने आ गई और उससे लड़ने लगी। जोया की आंखों में आंसू और लहजे में शदीद शिकवा था कि आप इतने अंधे कैसे हो सकते हैं कि एक ऐसी औरत का साथ दे रहे हैं जो जानबूझकर इस घर का अमन तबाह कर रही है। क्या आपको नजर नहीं आता कि वो सिर्फ एक घटिया ड्रामा कर रही है ताकि आपको मुझसे दूर कर सके और इस घर पर दोबारा कब्जा जमा सके। जियान जो खुद इस तमाम सूरत हाल से घुटन महसूस कर रहा था और अंदर से बुरी तरह उलझा हुआ था, वो जोया की इस बात को बर्दाश्त न कर सका और इसका गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया। जियान ने उल्टा जोया पर ही धारना शुरू कर दिया और कहा कि तुम हर वक्त शक क्यों करती हो और क्यों इस बेचारी को हर बात का जिम्मेदार ठहराती हो। क्या तुम देख नहीं रही वो किस कदर खौफजदा है। जोया ने जब ये सुना तो इसका दिल टुकड़े टुकड़े हो गया कि इसका अपना शोहर एक धोखेबाज औरत के लिए उस पर शक कर रहा है और उसकी बात सुनने को भी तैयार नहीं है। दोनों के दरमियान इस बात पर शदीद तकरार हुई कि कमरे की दीवारें भी गूंज उठी। जोया ने कहा कि अगर आपको इसी के साथ रहना है और इसी की हर बात पर यकीन करना है तो फिर मुझे इस अजाब में रखने का क्या फ़ायदा। आप साफ साफ क्यों नहीं कह देते कि आपको मेरी मौजूदगी इस घर में बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जियान ने अपने गुस्से से अपने बाल नोचे और सर्द लहजे में उसे खामोश रहने का हुक्म दिया क्योंकि वो इस वक्त अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पा रहा था। इस तमाम तर कशमकश और लड़ाई ने जोया की जिंदगी को जहन्नुम बना दिया था। वो रोजाना इस घर में एक अजाब से गुजरती थी जहां हर कदम पर उसके खिलाफ कोई न कोई चाल चली जाती थी और कोई उसका परसाने हाल नहीं था। फिरदौस बेगम ने भी इस वाक़े के बाद ये महसूस कर लिया था कि अगर इस साबका बीवी को जल्द से जल्द लगाम न दी गई तो ये घर पूरी तरह तबाह हो जाएगा। लेकिन उसके बावजूद वो जोया पर भी गुस्सा करने से बाज नहीं आती थी क्योंकि उनका मकसद सिर्फ अपने बेटे की ज़िंदगी को संवारना था, चाहे इसके लिए किसी को भी कितनी तकलीफ क्यों ना उठानी पड़े। ये दिन जोया की ज़िंदगी का एक और स्याह दिन साबित हुआ जहां वो अकेली अपने हक के लिए लड़ रही थी और इसका मुकद्दर सिर्फ आंसू और तन्हाई बनकर रह गए थे। जियान का ये रवैया और इसकी वो बेतबारी जोया के दिल पर हमेशा के लिए एक ऐसा जख्म छोड़ गई जो शायद कभी नहीं भर सकता था। मगर इस सब के बावजूद जोया ने अपने दिल में ये तहैया कर लिया था कि वो इस मकार औरत को अपने घर में कभी कामयाब नहीं होने देगी और हर मुश्किल का डट कर मुकाबला करेगी, चाहे इस रास्ते में उसे कितनी ही बड़ी कीमत क्यों न चुकानी पड़े। जियान थका हारा कमरे में दाखिल हुआ। उसे देखा कि जोया बिस्तर के कोने में सिमटी बैठी है और उसकी पलकें आंसू से भीगी हुई है। जियान का दिल एक लम्हे के लिए धक से रह गया। उसने आगे बढ़कर नरमी से जोया के कंधे पर हाथ रखा और इसे प्यार से समझाते हुए कहा कि जोया मेरी बात सुनो, अब तुम मेरी बीवी हो और इस हकीकत को कोई नहीं बदल सकता कि मेरा इस औरत के साथ अब कोई ताल्लुक नहीं है जो माजी का हिस्सा बन चुकी है। तुम इस तरह खुद को तकलीफ मत दो और ना ही किसी किस्म के खौफ का शिकार हो, मुझे सिर्फ तुम्हारी परवाह है। जियान की ये बातें सुनकर जोया के जब्त का बंधन टूट गया। वो फूट फूट कर रो पड़ी। उसकी आंखों में देखते हुए शिकवा कुना लहजे में बोली कि आप लाख झूठ बोल ले, लेकिन मैं देख सकती हूँ कि आपके दिल में अब भी उसके लिए कहीं ना कहीं एक जगह मौजूद है। आपकी आंखों में उसके लिए छुपा हुआ दुख साफ दिखाई देता है। आप भले जुबान से इनकार करें मगर आपकी ये खामोशी और आपकी पलकें सब कुछ सच बोल देती है।
زویا کی اس بات پر زیان نے گہرا سانس لیا۔ اس نے محبت بھرے اور دھیمے لہجے میں زویا کے آنسو صاف کیے اور اسے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے زویا، تم میرے دل کی سچائی کو کیوں نہیں سمجھتی ہو؟ میرا دل صرف تمہارے لیے دھڑکتا ہے اور وہ عورت اب میرے لیے صرف ایک ماضی کا برا خواب ہے۔ تم مجھ پر بھروسہ کیوں نہیں کرتی ہو؟ زیان کی ان پرخلوص باتوں اور پیار بھرے انداز نے زویا کے دل کے تمام وسوسوں کو پگھلا دیا۔ وہ اس کے ہاتھ کو تھام کر ہلکا سا مسکرا دی اور اسے خاموشی سے اس کی بات مان لی۔ زیان نے اس کی گال کو چھوتے ہوئے محبت سے کہا، ایک کام کرو، تم میرے لیے اپنے ہاتھوں سے ایک اچھی سی کافی بنا کر اوپر ٹیرس پہ لے آؤ۔ ہم دونوں وہاں سکون سے بیٹھ کر باتیں کریں گے اور اپنے دل کا سارا غبار نکال دیں گے۔ یہ کہہ کر زیان وہاں سے نکلا اور سیدھا اوپر ٹیرس کی کھلی فضا میں چلا گیا جہاں ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ وہ ٹیرس کی منڈیر کے پاس کھڑا ہو کر تاروں کی طرف دیکھنے لگا اور اس کے ذہن میں زویا کے ساتھ بیتے ہوئے وہ لمحات گھومنے لگے جنہیں وہ ایک نئی شروعات دینا چاہتا تھا۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد اسے اپنے پیچھے قدموں کی ہلکی سی چاپ سنائی دی تو اس کا دل مچل اٹھا۔ اسے فوراً یہی گمان ہوا کہ زویا کافی کا مگ لے کر آ چکی ہے۔ وہ خوشی اور ایک انجانے جوش سے بےتاب ہو کر ایک دم پلٹا اور بغیر سوچے سمجھے اپنے دونوں بازو پھیلائے فوراً آگے بڑھ کر اس کے ساتھ لپٹ گیا اور محبت بھرے لہجے میں بولنے لگا کہ مجھے پتا تھا تم میری بات سمجھ جاؤ گی میری جان، تم اتنی جلدی آ گئی۔ لیکن جیسے اس نے اپنی باہوں میں کسی اور کے جسم کا احساس کیا اور ایک سحر انگیز خوشبو اس کی ناک سے ٹکرائی تو اس کا سارا جوش ایک دم برف بن گیا۔ اس نے ہڑبڑا کر خود کو پیچھے ہٹایا اور جیسے ہی پلٹ کر دیکھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی سابقہ بیوی تھی جو ہنستے ہوئے اس کے اتنے قریب کھڑی تھی۔ اس کی سابقہ بیوی نے اپنی پرکشش اور مکار نظروں سے زیان کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے انتہائی دلکش اور شرارتی لہجے میں کہا کہ میں جانتی ہوں زیان کہ تم آج بھی مجھ سے اتنی ہی شدت سے پیار کرتے ہو جتنا پہلے کیا کرتے تھے۔ تمہاری یہ بے قراری اور تمہارا یہ اظہار اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ تم مجھے اپنے دل سے کبھی نکال نہیں سکے۔ مجھے اپنا لو اور اس اجنبی لڑکی کو بھول جاؤ۔ زیان کے چہرے پر شدید غصہ اور نفرت کے ساتھ نمودار ہو گئے۔ وہ ایک لفظ بھی بولنے کے قابل نہیں رہا اور بس غصے اور حقارت سے اس مکار عورت کو گھورتا ہی رہ گیا۔ وہ عورت جان بوجھ کر اس کے اور زیادہ قریب ہو گئی اور اس کے جسم سے جڑ کر کھڑی ہو گئی۔ ٹھیک اسی لمحے زویا جو اپنے ہاتھوں میں کافی کا گرم مگ تھامے ٹیرس کی سیڑھیوں سے اوپر آ رہی تھی، وہ یہ منظر اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ کر وہیں جم گئی۔ اس کے قدموں کی رفتار رک گئی اور اس کے دونوں ہاتھوں کی گرفت کمزور پڑ گئی۔ زویا کے ہاتھ سے کافی کا وہ مگ چھوٹ کر زمین پر گر گیا اور چور چور ہو گیا۔ کافی کی گرم بھاپ ہوا میں تحلیل ہو گئی، لیکن زویا کے دل میں نفرت اور دکھ کا جو طوفان اٹھا اس نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جھلک پڑے اور وہ ایک لمحہ بھی وہاں نہ رک سکی۔ وہ بکھرے ہوئے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ فوراً الٹے قدموں واپس پلٹی اور روتے ہوئے تیزی سے بھاگتی ہوئی سیدھا اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ پیچھے ٹیرس پر جیسے زیان کی نظر زویا کے گرتے ہوئے مگ اور اس کے یوں روتے ہوئے بھاگ جانے پر پڑی تو اس کے ہوش ٹھکانے آ گئے۔ اس نے اپنی سابقہ بیوی کی طرف دیکھا تک نہیں اور ایک لفظ بھی بولے بغیر بجلی کسی تیزی سے اس کو وہیں چھوڑتا ہوا زویا کے پیچھے لپکا تاکہ وہ جا کر اپنی صفائی دے سکے اور اس غلط فہمی کو دور کر سکے۔ زیان جب تیز قدموں سے چلتا ہوا کمرے میں داخل ہوا تو اس کی سانسیں اکھڑی ہوئی تھی، چہرے پر شدید پریشانی کے اثار سے۔ اس نے دیکھا کہ زویا بستر پر بیٹھی ہوئی سسک سسک کر رو رہی ہے اور اس کے کندھے شدت غم سے ہل رہے ہیں۔ زیان نے فوراً آگے بڑھ کر اسے منانے کی کوشش کی اور اپنے دونوں بازو میں اسے لپیٹنا چاہا، لیکن زویا نے غصے اور دکھ کی ملی جلی کیفیت میں اسے خود سے دھکا دے کر دور کر دیا۔ زویا کی آنکھوں سے انگارے برس رہے تھے اور اس کا گلا روندا ہوا تھا۔ وہ روتے ہوئے ہانپتے لہجے میں چلائی کہ آپ مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کریں، اب جا کر اسی عورت کے پاس رہیں جس کے لیے آپ کے دل میں اب بھی محبت چھپی ہے۔ میں مزید اس عذاب میں نہیں رہ سکتی اور میں قسم کھاتی ہوں کہ اب اس گھر میں ایک لمحہ بھی نہیں رکوں گی۔ میں اس گھر کو چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ آپ اپنی اس محبوبہ کو ہی اپنے پاس رکھیں اور اسی کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں۔ زویا کے منہ سے الفاظ سن کر زیان کا کلیجہ منہ کو آ گیا۔ اس نے ایک لمحے کی بھی دیری کیے بغیر فوراً آگے بڑھ کر زویا کو زبردستی اپنے مضبوط حصار میں کھینچ لیا اور اسے اپنے سینے سے اس قدر مضبوطی سے لگا لیا کہ جیسے وہ اسے
दुनिया की हर आफत से छुपा लेना चाहता हो। ज़ियान ने उसके सर पर हाथ फेरते हुए इंतहाई नरमी और इल्तिजा भरे लहजे में कहा कि ज़ोया मेरी बात सुनो, खुदारा मुझ पर इस तरह का जुल्म मत करो, ना ही इस घर को छोड़कर जाने की बात करो। वो औरत मेरे लिए अब एक मुर्दा माजी के अलावा कुछ भी नहीं है, और मैं वादा करता हूँ कि कल सुबह सूरज तलू होते ही मैं उसे इस घर से हमेशा के लिए बाहर निकलवा दूंगा। तो मुझ पर एतबार क्यों नहीं करती हो? ज़ोया ने सिसकते हुए उसके सीने पर हाथ रखा और उखड़ी हुई सांसों के साथ उससे वादा मांगते हुए कहा, क्या आप सच बताएं? क्या आप वाकई उसे सुबह होते इस घर से निकाल देंगे? क्या मैं आपके इस वादे पर यकीन कर सकती हूँ? ज़ियान ने फौरन उसकी आंखों में आंखें डालकर पूरी यकीन दहानी के साथ कहा कि हाँ, मेरा ये पक्का वादा है कि तुमसे कि मैं सुबह होते ही इस मकार औरत को इस घर की दहलीज से बाहर फेंक दूंगा, और उसके बाद इस घर में सिर्फ और सिर्फ तुम और मैं होंगे। ज़ियान के इस वादे ने ज़ोया के दिल के तूफान को काफ़ी हद तक पुरसकून कर दिया। उसका गुस्सा और दुख आहिस्ता आहिस्ता पिघलने लगा और उसे थक हार कर अपना सर ज़ियान के कंधे पर टिका दिया। उस रात उन दोनों के दरमियान की तमाम तलखियाँ और गलत फहमियाँ मिट गईं और वे एक दूसरे की बाहों में सिमटकर तवील अरसे के बाद एक गहरी और सुकून बख्श नींद में उतर गए। सुबह का सूरज जब अपनी पूरी रोशनी के साथ तलू हुआ तो घर का माहौल एक नए अज़म और फैसले का मुतकाजी था। ज़ियान ने अपने वादे के मुताबिक खुद को तैयार किया और ज़ोया का हाथ थामे हुए कमरे से बाहर निकलकर बराह रास्त ड्राइंग हॉल में आया, जहां उसकी साबका बीवी पहले ही मौजूद थी। ज़ियान की आंखों में सर्दी और तहैया साफ झलक रहा था। उसने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर सख्त और दो टोक लहजे में अपनी साबका बीवी को मुखातिब किया और कहा कि अब तुम्हारे इस घर में रहने का कोई जवाब नहीं बनता और तुम अपना सारा सामान समेट कर इसी वक्त इस घर से निकल जाओगी। उसकी साबका बीवी ने जब ज़ियान के मुंह से ये फैसला सुना तो उसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो अपने होश और हवास खो बैठी और गुस्से और हैरत से पागल होते हुए चिल्लाने लगी कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो ज़ियान? मुझसे ये बदला क्यों ले रहे हो? क्या तुम भूल गए हमारे पुराने दिन? तुम आज भी मुझसे प्यार करते हो। वो रोने और गिड़गिड़ाने का ड्रामा करने लगी और ज़ियान के पैरों में गिरकर मिन्नतें करने लगी कि उसे घर से ना निकाला जाए, क्योंकि बाहर उसकी जान को खतरा है। लेकिन ज़ियान के पत्थर दिल पर उसके किसी भी रोने धोने और ड्रामे का ज़रा बराबर भी असर न हुआ। ज़ियान ने पथराई हुई नज़रों से उसे देखते हुए कहा कि तुम्हारे ये झूठे नाटक अब मेरे सामने नहीं चलेंगे। मैंने तुम्हें पनाह दी थी, लेकिन तुमने इस घर का सुकून गारत करने की कोशिश की, इसलिए अब तुम्हारे लिए यहाँ कोई जगह नहीं है। तुम चुपचाप यहाँ से चली जाओ, वरना मुझे तुम्हें पुलिस के जरिए बाहर निकलवाना पड़ेगा। उसकी साबका बीवी ने गुस्से से दांत पीसते हुए ज़ियान को ताने दिए और ज़ोया को कोसते हुए कहा कि तुम इस 2 टके की लड़की के लिए मुझे धक्के देकर निकाल रहे हो। तुम पछताओगे ज़ियान। मगर ज़ियान ने उसकी एक बात नहीं सुनी और अपने मुलाजिम को बुलाकर उसका सामान ज़बरदस्ती घर से बाहर फेंकने का हुक्म दे दिया। वो औरत बद्दुआएं देती हुई और जहर उगलती हुई घर के दरवाजे से बाहर निकल गई। उसके जाने के बाद फिजा में एक अजीब सा सुकून छा गया। ज़ोया जो इस तमाम कशमकश के दौरान मुसलसल खड़ी थी और अपने असाब पर काबू रखने की कोशिश कर रही थी, अचानक उसका सर चकराने लगा। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और इससे पहले कि ज़ियान उसे संभाल पाता, ज़ोया बेहोश होकर धड़म से ज़मीन पर गिर गई। ज़ोया के इस तरह अचानक बेहोश होने से ज़ियान के होश उड़ गए और उसका चेहरा खौफ के मारे जर्द पड़ गया। फिरदौस बेगम भी भागती हुई वहाँ आई और घबराहट में ज़ोया को उठाने लगी। ज़ियान ने फौरन घबरा कर बगैर एक सेकंड ज़ाया किए अपनी ख़ास फैमिली डॉक्टर को फ़ोन किया और इसे फौरी तौर पर घर बुला लिया। कुछ ही देर में डॉक्टर साहब घर पहुँच गए। उन्होंने ज़ोया का मुआयना करना शुरू किया। मुआयना करने के बाद डॉक्टर के चेहरे पर एक पुरसकून और मुबारक मुस्कुराहट उभरी। उन्होंने अपना आला रखते हुए ज़ियान और फिरदौस बेगम की तरफ देखा और मुबारकबाद देते हुए कहा कि आप लोगों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये खुशी का मौका है, क्योंकि ज़ोया माँ बनने वाली है और बहुत जल्द इस घर में एक नए मेहमान की आमद होने वाली है। डॉक्टर के मुंह से ये अल्फाज सुनते ही फिरदौस बेगम की खुशी की कोई इंतहा न रही। उनकी आंखों में खुशी के आंसू झलक आए, वो फूली न समा रही थी। वो फौरन आगे बढ़ी और ज़ियान को गले से लगाकर अल्लाह का शुक्र अदा करने लगी। फिरदौस बेगम के दिल में अब ज़ोया के लिए जो नफरत या कदौरत थी,
وہ ایک ہی لمحے میں ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی تھی اور اس کی جگہ ایک بے پناہ اپنائیت اور محبت نے لے لی تھی۔ زیان کے دل میں بھی اس خبر کو سن کر ایک انوکھا اور گہرا سکون اتر آیا۔ اس نے بے ہوش زویا کے چہرے کو محبت سے دیکھا اور اسے اٹھا کر فوراً اس کے کمرے میں لے گیا اور بیڈ پر لٹا دیا۔ ہوش میں آنے کے بعد جب زویا کو اس بات کا علم ہوا تو اس کی آنکھوں سے بھی خوشی کے آنسو بہہ نکلے۔ اس دن کے بعد سے اس گھر کی فضا یکسر بدل گئی۔ فردوس بیگم نے زویا کو اپنی بیٹی کی طرح گلے سے لگا لیا اور سخت احکامات جاری کر دیے کہ اب اس گھر میں زویا کوئی کام نہیں کرے گی۔ فردوس بیگم اور زیان خود اس کا ہر چھوٹے سے چھوٹا خیال رکھنے لگے۔ زیان اپنے تمام دفتری کاموں کے بعد فوراً گھر واپس چلا آتا اور زویا کے پاس بیٹھ کر اس کی صحت کا خیال رکھتا۔ وہ اسے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتا اور اس کی ہر چھوٹی بڑی خواہش کا خیال رکھتا تاکہ اسے کسی بھی قسم کی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ فردوس بیگم بھی اب دن بھر زویا کے آس پاس رہتی اور اسے ہر طرح کے آرام دہ ماحول میں رکھتی تھی۔ چند سالوں بعد وقت نے جیسے اس خاندان کے تمام زخموں پر مرہم رکھ دیا تھا اور اب یہاں صرف سکون اور خوشحالی کا دور دورہ تھا۔ لاؤنج کے نرم و ملائم صوفے پر زویا بیٹھی ہوئی تھی جو اس وقت ایک بار پھر سے حاملہ تھی اور اس کے چہرے پر ماں بننے کا وہی پرسکون اور دلکش نکھار موجود تھا جو پچھلی بار اس کے وجود میں ایک نئی جان کی آمد پر اترا تھا۔ اس کے قریب ہی فردوس بیگم بیٹھی تھی جن کے چہرے کی سختی اب ایک شفقت بھری دادی والے روپ میں بدل چکی تھی اور وہ ہنستے مسکراتے ہوئے اپنے پوتے کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ گھر کا پہلا ننھا شہزادہ جو اب چند سال کا ہو چکا تھا وہ اپنی ماں زویا کے ارد گرد اچھل کود کر رہا تھا اور شرارتوں کی انتہا کیے ہوئے تھا۔ کبھی وہ زویا کی گود میں چڑھتا، کبھی اس کے بالوں کو کھینچتا اور کبھی ہنس ہنس کر پورا گھر سر پر اٹھا لیتا۔ زویا اس کے ننھے ہاتھوں سے تنگ آتے ہوئے مسکرا رہی تھی اور اس کا پیٹ نمایاں ہونے کی وجہ سے اسے سنبھالنا تھوڑا مشکل ہو رہا تھا، لیکن اس کے باوجود اس کی آنکھوں میں ایک انوکھی چمک اور دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اٹھنے والا سکھ صاف جھلک رہا تھا۔ دیکھیں نا مما، یہ مجھے بالکل بھی آرام نہیں کرنے دے رہا، صبح سے لگا ہوا ہے مجھے تنگ کرنے میں۔ اب تو اس کی شرارتیں حد سے بڑھتی جا رہی ہیں۔ زویا نے لاڈلے انداز میں ہلکا سا منہ بناتے ہوئے فردوس بیگم سے شکایت کی اور ساتھ ہی اپنے بیٹے کو پیار سے تھامنے کی کوشش کی۔ فردوس بیگم اس کی اس بات پر کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ان کی ہنسی میں وہ سچی خوشی تھی جو برسوں کی دعاؤں کے بعد نصیب ہوتی ہے۔ انہوں نے پیار بھری نظروں سے زویا کو دیکھا اور کہا، ارے دو کوڑی کی لڑکی، یہ تو اس گھر کی رونق ہے۔ جتنی شرارتیں کرے گا گھر میں اتنی ہی برکت اور باہر کی فضائیں مہکیں گی۔ تم ذرا صبر کرو، اب تو تمہارا دوسرا والا مہمان بھی جلد آنے والا ہے، پھر سنبھالنا دونوں کو ایک ساتھ۔ وہ آج بھی اسے ایسے ہی پکارا کرتی تھی جیسے وہ پہلے پکارتی تھی، جبکہ ان کے اس طرح بولنے پر وہ منہ بسور کر رہ جاتی۔ ٹھیک اسی لمحے میں دروازے سے زیان شاہ اندر داخل ہوا۔ اس نے آتے ہی اپنی نظریں براہ راست زویا اور اپنے بیٹے پر ٹکائی اور اس کے لبوں پر ایک خوبصورت سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ تیز قدموں سے چلتا ہوا سیدھا ان کے پاس آیا اور بنا کسی جھجک کے زویا کے قریب جھکا اور اس سے آگے بڑھ کر پہلے زویا کو اپنے مضبوط اور پرخلوص حصار میں لے کر گلے سے لگایا اور پھر اس کی پیشانی پر جھک کر ایک گہرا اور محبت بھرا بوسہ دیا۔ زویا کا دل اس اچانک محبت پر زور زور سے دھڑک اٹھا اور اسے شرما کر اپنی پلکیں جھکا لی۔ زیان نے مسکراتے ہوئے اپنے بیٹے کو گود میں اٹھا لیا جو اب اپنے باپ کو دیکھتے ہی اور زیادہ اچھلنے لگا تھا۔ زیان اپنے بیٹے کو پیار سے گال پر تھپکی دیتے ہوئے صوفے پر زویا کے بالکل ساتھ بیٹھ گیا اور یک ٹک اپنے بیٹے کے معصوم چہرے کو دیکھنے لگا۔ زیان کو اس طرح اپنے بیٹے کو دیکھتے دیکھ کر زویا کو ایک بار پھر سے شکایت کا بہانہ مل گیا۔ اسے لاڈ سے اپنی بڑی بڑی آنکھیں گھماتے ہوئے زیان سے کہا، اب آپ بیٹھے بیٹھے بس اپنے اس لاڈلے شہزادے کو ہی دیکھتے رہیں گے یا پھر میری بھی کوئی بات سنیں گے؟ ذرا پوچھیے اپنے اس بیٹے سے کہ اسے میری کیا حالت کی ہوئی ہے۔ صبح سے مجھے ایک منٹ کا چین نہیں لینے دیا اس نے، اور اوپر سے ذرا بھی میری طبیعت کا لحاظ نہیں کرتا۔ زویا نے مصنوعی غصہ دکھاتے ہوئے کہا، مگر اس کی آواز میں چھپا ہوا پیار اور اپنائیت صاف محسوس ہو رہی تھی۔ زیان نے ہلکا سا کہکا لگایا جو اس کے لبوں پر بہت سجتا تھا اور اپنی بیوی کی طرف دیکھ کر شرارتی لہجے میں بولا، ارے میری جان، اب میرا بیٹا ہے تو شرارتی تو ہوگا ہی، آخر کس پر گیا ہے؟ تم ہی سنبھالو نا اپنے شہزادے کو۔
मैं तो सारा दिन थका हारा काम से वापस आता हूँ और आते ही तुम दोनों की शिकायतें शुरू हो जाती हैं। ज़ियान की इस बात पर फिरदौस बेगम ने फौरन मदाखलत की और जोया की हमायत करते हुए ज़ियान को घूर कर बोली, खबरदार, जो तुमने मेरी बहू को ज़रा सा भी डांटने की कोशिश की। वो अकेली इस घर को और इस बच्चे को संभालती है और तुम हो कि आते ही इस पर रोब झाड़ने लगते हो। तुमने उसकी परवाह छोड़ दी है। फिरदौस बेगम का इस तरह जोया की साइड लेना और ज़ियान को डांटता देखकर जोया के चेहरे पर एक फातिहाना और प्यारी सी मुस्कुराहट दौड़ गई। उसने तंजिया और शरारती नजरों से ज़ियान की तरफ देखा और बोली, देख लिया आपने, ये एक वक्त था जब आप हर बात पर अपनी माँ के कहने से मुझ पर गुस्सा किया करते थे, मुझसे लड़ते थे, और आज जरा देखिए, आपकी अपनी माँ ही आपके खिलाफ हो गई है। जोया की इस बात पर ज़ियान ने हल्का सा हैरत का इजहार किया और अपनी माँ को देखा। मम्मा, आप तो बस मुझे डांटती रहा करें, कभी बहू की वजह से तो कभी पोते की वजह से, वो मुंह बसोर कर बोला। फिरदौस बेगम ने ज़ियान की इस बात पर बनावट का गुस्सा दिखाया और अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उन्होंने हल्का सा मुंह बनाते हुए कहा, हाँ, मैंने ही तो सिखाया है इसको ये सब कुछ, और अब मेरा बेटा मेरी ही बात काट रहा है। तुम दोनों मियाँ बीवी मिलकर मुझे ही अकेला कर दो। ये कहकर फिरदौस बेगम के चेहरे पर एक गहरी और दिलफरेब मुस्कुराहट आ गई, जो इस बात की गुमाज थी कि वो दिल से कितनी खुश है और इस घर की हंसती खेलती फिजा से इन्हें कितनी कल्बी तस्कीन मिल रही है। फिरदौस बेगम ने हल्का सा कंधा अचकाया और मुस्कुराती हुई वहां से अंदर कमरे की तरफ जाने के लिए मुड़ गई। जोया ने जब देखा कि उसकी सास नाराज होकर जा रही है तो उसका दिल भर आया। वह फौरन अपनी जगह से उठी, हालांकि उसका हमल काफी वजनी हो चुका था और उसे उठने में तकलीफ भी हो रही थी, मगर फिर भी वो मुश्किल से उठी और तेजी से फिरदौस बेगम के पीछे जाने लगी ताकि इन्हें प्यार मना सके और उनके साथ प्यार भरी नोक झोंक को और आगे बढ़ा सके। ज़ियान ने मुस्कुराते हुए अपनी जगह बैठे बैठे जोया को जाते हुए देखा। दिल ढलने के साथ ही घर का शोर शराबा और बहकार आहिस्ता आहिस्ता मध्यम पड़ने लगी थी। पूरा दिन अपने नन्हे शहजादे की शरारतों में उलझे रहने के बाद जोया अब बुरी तरह थक चुकी थी। हमल की इस दूसरी बार की नाजुक हालत में सारा दिन बच्चे को संभालना और घर के माहौल को खुशगवार रखना उसके जिस्मानी असाब पर काफी भारी पड़ रहा था, लेकिन उसके दिल को एक अजीब सा सुकून और इत्मीनान भी हासिल था, क्योंकि अब उसकी जिंदगी में तमाम खुशियां आ चुकी थी। फिरदौस बेगम ने जब देखा कि अब रात काफी हो चुकी है और जोया के चेहरे पर थकन के आसार गहरे हो रहे हैं, तो उन्होंने शफकत भरे लहजे में जोया को मजीद रुकने से मना कर दिया और इसे प्यार से गले लगाकर अपने कमरे में आराम करने के लिए भेज दिया। जोया अपने नन्हे बेटे को सुलाकर उसकी सारी देखभाल के फराइज से फारिग होकर जब आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई अपने कमरे की तरफ बढ़ी तो उसके कदम बोझल हो रहे थे। वो कमरे में दाखिल हुई और दरवाजा बंद करके हल्का सा सुख का सांस लिया। उसका बोझल जिस्म और उसकी बढ़ती हुई कमजोरी अब पूरी तरह आराम की मुतकाजी थी। वो सीधी बेड की तरफ बढ़ी और बिस्तर पर बैठकर अपनी कमर को सहलाने लगी। कुछ देर बाद कमरे का दरवाजा खुला और ज़ियान शाह अंदर दाखिल हुआ। वो भी आज ऑफिस के कामों से थका हारा लौटा था, मगर उसकी आंखों में जोया के लिए जो फिक्रमंदी और बेपनाह मोहब्बत थी वो किसी से छिपी नहीं थी। उसने जोया के चेहरे पर छाई थकन को एक ही नजर में भांप लिया। ज़ियान के दिल में जोया के इस रूप के लिए इज्जत और चाहत और ज्यादा बढ़ जाती थी, जो दिन भर अपने बच्चे और घर की खातिर खुद को थका लेती थी मगर माथे पर कभी शिकन तक नहीं आने देती थी। वो तेज कदमों से चलता हुआ सीधा जोया के करीब आया और घुटनों के बल उसके सामने बिस्तर पर झुकिया। उसने बड़ी नरमी से जोया के दोनों हाथों को अपने हाथों में लेकर दबाया और मोहब्बत भरे लहजे में पूछा, क्या हुआ मेरी जान, आज बहुत ज्यादा थक गई हो ना? तुम्हें अपने इस नन्हे शरारती बेटे को इस तरह अकेले नहीं संभालना चाहिए था। मैंने कितनी बार कहा कि थोड़ा आराम कर लिया करो। जोया ने हल्का सा मुस्कुरा कर अपनी थका मानिदा आंखें उठाई और ज़ियान के खूबसूरत चेहरे को देखने लगी। उसकी आंखों में एक प्यारा सा शिकवा और बेपनाह इश्क साफ झलक रहा था। वो धीमी आवाज में बोली, आपको क्या लगता है कि मैं थक जाती हूँ तो शिकायत करती हूँ? बस आज तबीयत थोड़ा ज्यादा बोझल लग रही है, लेकिन आपके पास आते ही सारी थकन न जाने कहाँ गायब हो जाती है। ज़ियान ने ज्यादा आगे बढ़कर जोया के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में लिया और उसकी गर्दन के नाजुक हिस्से पर झुकिया, जहां अमल की थकन और पसीने के कतरे हल्के से चमक रहे थे। उसने बेहद मोहब्बत और अकीदत से जोया की गर्दन पर एक नरम और गहरा बोसा दिया।
جس سے زویا کا پورا وجود ایک سنسنی کی لہر سے کانپ اٹھا۔ زویا نے شرما کر اپنی پلکیں جھکا لی اور اس کے مضبوط کندھے پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس کے بعد زیان نے اپنی نظریں اٹھا کر زویا کی کاجل بھری آنکھوں میں دیکھا اور اپنے لبوں کو آگے بڑھاتے ہوئے زویا کے کانپتے ہوئے اور حسین لبوں پر اپنا ایک طویل اور سحر انگیز بوسہ سپرد کر دیا۔ زیان نے زویا کو اپنی بازو کے مضبوط حصار میں لیا اور اسے آہستہ سے بستر پر لٹا کر خود اس کے بالکل برابر میں لیٹ کر اسے اپنے سینے سے اس طرح بھیج لیا جیسے وہ اسے دنیا کی ہر آفت سے چھپا لینا چاہتا ہو۔ زویا نے سکون کا ایک لمبا سانس لیا اور اپنا سر زیان کے دھڑکتے ہوئے سینے پر ٹکا دیا۔